मैं नहीं जानती थी कि मेरी माँ के दिमाग में क्या चल रहा है, मगर इस बात का तो मुझे पक्का यकीन था कि वो कुछ बड़ा करने का सोच रही है, क्योंकि जब भी मेरी माँ घर के सारे काम छोड़ छाड़ कर सुकून से एक जगह बैठी कुछ सोच रही होती थी, तो इसका मतलब यही था कि वो अब कुछ न कुछ करने वाली है। पिछले 3 दिन से मैं यही देख रही थी। अम्मा अब मुसलसल सोच विचार में ही मगन रहती थी और अब मेरी तरफ भी कोई ध्यान नहीं देती थी कि मैं क्या कर रही हूँ, वरना तो मेरी एक एक हरकत पर नजर रखती थी, मेरे आने जाने की खबर रखती थी। और अब गुज़िश्ता 3 दिन से तो उसे जैसे कोई परवाह ही नहीं थी कि मैं जो चाहूँ वो करूँ। अभी भी मैं एकेडमी जाने के लिए कमरे से बाहर निकली तो अम्मा को कुछ सोचते हुए पाया। मैंने सर झटकते हुए बाहर की तरफ कदम बढ़ाए तो अचानक अम्मा ने मुझे आवाज देकर रोक लिया। मैंने हैरत से मुड़कर पूछा कि हाँ अम्मा, बताओ क्या बात है। तो वो कहने लगी कि आज तुम एकेडमी ना जाओ। मैंने पूछा कि क्यों ना जाऊं, तो कहने लगी कि आज मैं तुम्हें अपने साथ कहीं लेकर जाना चाहती हूँ। यकीनन मेरी माँ जो पिछले 3 दिन से सोच रही थी, अब उस पर अमल करने का वक्त आ गया था। मगर हैरत की बात यह थी कि इस सब में मुझे शामिल करने की क्या जरूरत थी। जाने वो क्या करने का सोच रही थी। मैंने माँ को साफ बता दिया और कहा कि जिस एकेडमी में मैं जाती हूँ वहां छुट्टी करने की इजाजत नहीं है, अगर छुट्टी करूंगी तो डांट पड़ेगी। अम्मा कहने लगी कि कोई मेरी बेटी को डांट कर तो दिखाए, उसको तो मैं अच्छे से पूछ लूंगी। बस मैंने कह दिया है कि आज तू एकेडमी नहीं जाएगी, बल्कि मेरे साथ डॉक्टर के पास जाएगी। मैं अचानक परेशान हो गई कि अम्मा खैर तो है, तुम्हें क्या हुआ है, क्यों डॉक्टर के पास जाना है। मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगी कि ये तो वहां जाकर ही पता चलेगा। मैं जानती थी कि अब वही होगा जो अम्मा चाहती है, इसीलिए मैंने बैग एक तरफ रख दिया और अम्मा को देखने लगी। बज़ाहिर तो वो कहीं से भी बीमार नहीं लग रही थी, फिर जाने उसे डॉक्टर के पास क्यों जाना था। मैंने कहा भाई अम्मा, जब भी तुम बीमार होती हो तो अकेले जाकर दवा ले आती हो, तो इस बार मुझे साथ ले जाने की क्या जरूरत है। तो कहने लगी कि तुम्हें ही तो डॉक्टर के पास लेकर जाना है। मैं चौंक कर उछल पड़ी और पूछा कि मुझे क्यों। तो कहने लगी कि मैंने कहा ना, ये सब मैं तुझे वहां जाकर बताऊंगी, तू बस मेरे साथ चल। वो मुझे जबरदस्ती एक डॉक्टर के पास ले गई। वो एक गायनाकोलॉजिस्ट थी और मुझे समझ नहीं आ रहा था कि हमारे यहाँ आने का क्या मकसद है। मुझे तो ऐसा कोई मसला नहीं था जिसकी वजह से माँ को तशवीश होती। डॉक्टर ने अम्मा से पूछा कि जी बताएं, आप लोग किस सिलसिले में आए हैं। तो मेरी तरफ इशारा करके कहने लगी कि मैं चाहती हूँ कि आप मुझे ये बताएं कि मेरी ये बेटी कब उम्मीद से होगी। इसका चेकअप करके बताएं ना कि इसको बच्चा क्यों नहीं हो रहा। ये सब सुनकर मैंने एकदम अम्मा को देखा कि वो ये क्या कह रही है, कहीं उसका दिमाग तो खराब नहीं हो गया। वो मेरे बारे में इतनी बड़ी बात डॉक्टर से कैसे पूछ सकती है, जबकि मेरी तो अभी शादी भी नहीं हुई थी। मैंने कुछ कहना चाहा तो अम्मा ने मेरा हाथ थाम कर मुझे खामोश करवा दिया और आंखों के इशारे से कुछ भी बोलने से मना कर दिया। डॉक्टर ने मुझे देखते हुए पूछा कि तुम्हारी शादी को कितने साल हो गए हैं। तो इसका जवाब भी अम्मा ने दिया और कहने लगी कि डॉक्टर साहब कुछ महीने हो गए हैं, बस आप ये बताएं कि इसके यहाँ औलाद क्यों नहीं हो रही, ये कब उम्मीद से होगी। मुझे अम्मा पर बहुत गुस्सा आ रहा था कि वो ये सब डॉक्टर से क्या पूछ रही है, उसे मेरे बारे में ये गलत बातें नहीं पूछनी चाहिए थी। डॉक्टर ने मेरा तफसील से चेकअप किया और अम्मा को कहने लगी कि अभी तो ऐसी कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। हम लोग घर आ गए। घर आते ही मैंने अम्मा पर चिल्लाना शुरू कर दिया कि ये सब क्या था। अम्मा तुम अच्छे से जानती हो कि मेरी अभी शादी भी नहीं हुई, तो फिर तुम मुझे उस डॉक्टर के पास क्यों लेकर गई। उस पल मुझे अम्मा का दिमाग खराब लगा जब वो कहने लगी कि अरे तेरे घर बच्चा होगा तो तुझे तेरा शौहर लेने आएगा ना, नहीं तो बैठी रहेगी ऐसे ही मेरे सर पर। ये अम्मा क्या कह रही थी, कैसा बच्चा कैसा शौहर। मुझे तो अभी दूर दूर तक शादी का कोई इम्कानात नजर नहीं आ रहे थे। मैंने अम्मा को कहा कि मुझे लगता है अब मुझे तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए ताकि तुम्हारे दिमाग का चेकअप करवाऊं। अम्मा मुंह बनाते हुए कहने लगी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है और मैं ये सब कुछ बहुत सोच समझ कर ही कर रही हूँ। मैंने अम्मा से पूछने की बहुत कोशिश की कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, मगर उसने मुझे कुछ भी बताना गवारा नहीं किया। इतना तो मैं अपनी माँ को जानती थी कि वो बगैर सोचे समझे कुछ नहीं करती, लेकिन जो आज उसने किया था, एक होशमंद इंसान तो ऐसा कभी ना करता। भला जिसकी शादी ही ना हुई हो वो कैसे बच्चे को जन्म दे सकती है। खैर मैंने खुद ही अम्मा से पूछना छोड़ दिया
کیونکہ جب وہ بتاتی نہیں تو میرے پوچھنے کا فائدہ بھی نہ ہوتا۔ میں نے اپنے معمول کے مطابق اگلے دن سے کام پر جانا شروع کر دیا۔ گھر میں صرف میں اور اماں ہی تو ہوتے تھے اور گھر کا خرچ چلانے کے لیے مجھے نوکری کرنی پڑتی تھی۔ میں اماں اور ابا کی اکلوتی اولاد تھی اور میرا باپ مجھے اور میری ماں کو بچپن میں ہی چھوڑ کر کہیں چلا گیا تھا، کیونکہ اسے بیٹی نہیں چاہیے تھی، بیٹا چاہیے تھا۔ میں نے تو اپنے باپ کی شکل تک بھی نہیں دیکھی تھی۔ مجھے اماں نے ہی پال پوس کر بڑا کیا تھا، وہی میرے لیے باپ بھی تھی اور ماں بھی۔ پہلے تو ہم نانی کے پاس رہا کرتے تھے، مگر جب سے ماموں کی شادی ہوئی تھی تو ممانی نے آ کر میرا اور میری ماں کا جینا حرام کر دیا تھا۔ جیسے ہی میں 10 سال کی ہوئی تو میری ماں مجھے لے کر علیحدہ کرائے کے مکان میں رہنے لگی۔ اماں پڑھی لکھی تو نہیں تھی، مگر اس کی یہی خواہش تھی کہ میں پڑھ لکھ جاؤں، اسی لیے وہ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی اور میری فیسیں پوری کرتی تھی۔ میں نے بچپن سے ہی بہت سخت حالات دیکھے تھے، اسی لیے میں عام لڑکیوں کی طرح نہیں تھی۔ میں نے انتہائی غربت میں زندگی بسر کی تھی اور اب میں یہی چاہتی تھی کہ ہمارے حالات جلد بدل جائیں۔ اسی لیے میں نے میٹرک کرنے کے بعد دوسرے ٹائم پر چھوٹی موٹی نوکریاں کرنی شروع کر دی۔ میں صبح کے وقت کالج جاتی تھی اور وہاں سے واپس آ کر میں اپنے کام پر چلی جاتی تھی۔ میری خواہشوں کی اڑان بہت اونچی تھی۔ میں ہر اس چیز کو پانا چاہتی تھی جس کے لیے میں بچپن سے ترستی رہی۔ اسی لیے میں اپنی کمائی میں سے اپنے لیے مہنگے مہنگے کپڑے اور جوتے خرید لیتی تھی۔ اماں بھی یہی چاہتی تھی کہ میں بن ٹھن کر نکلا کروں تاکہ میرا کوئی رشتہ آئے اور وہ مجھے بیاہ کر اپنے فرض سے فارغ ہو۔ میرے رشتے آتے تو تھے لیکن وہ ظاہر ہے ہم جیسے غریب لوگ ہی ہوتے تھے، اسی لیے میری ماں منع کر دیتی تھی۔ میں خود بھی یہی چاہتی تھی کہ میں کسی امیر لڑکے کے ساتھ شادی کروں تاکہ جو میری خواہشیں ہیں وہ تو پوری ہو جائیں۔ اب گریجویشن کے بعد میں نے نوکری کرنی شروع کر دی تھی اور دوپہر کے ٹائم میں ایک اکیڈمی میں پڑھانے لگی تھی تاکہ اپنا جہیز بنا سکوں۔ اماں بھی یہی کرتی تھی، وہ میری تنخواہ کو بچا لیتی تھی، کہتی تھی کہ یہ پیسے تیری شادی میں کام آئیں گے۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اماں نے پھر سے وہی شوشہ چھوڑا اور مجھے کہنے لگی کہ چل ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، تیرا ٹیسٹ کروا کر آتے ہیں کہ تو کب امید سے ہوگی۔ میں حیران ہو کر اماں کو دیکھوں کہ اماں کو آخر ہو کیا گیا ہے، وہ کیوں میرے پیچھے پڑ گئی ہے۔ میں ہرگز بھی اس کے ساتھ دوبارہ وہاں جا کر وہاں شرمندہ نہیں ہونا چاہتی تھی، مگر وہ اماں تھی، زبردستی مجھے اپنے ساتھ لے گئی اور پھر سے ڈاکٹر سے وہی سوال جواب کرنے شروع کر دیے۔ ڈاکٹر نے اس بار بھی منع کر دیا اور اماں منہ لٹکاتے ہوئے مجھے واپس لے کر گھر آ گئی۔ اس کے بعد تو ہر 2-4 دن بعد وہ یہی کرنے لگی۔ اب تو ڈاکٹر کو بھی میری اچھی پہچان ہو گئی تھی، وہ سب مریضوں کو چھوڑ کر پہلے مجھے بلاتی اور میرا ٹیسٹ کرتی۔ ایک دن مجھے کہنے لگی کہ تمہارے ساتھ جو عورت آتی ہے کیا وہ تمہاری ساس ہے؟ میں نے کہا نہیں، وہ تو میری ماں ہے۔ تو ڈاکٹر ہنس کر کہنے لگی کہ مجھے لگا وہ تمہاری ساس ہے، کیونکہ ساسیں ہی تو ایسا کرتی ہیں کہ انہیں بہو کے آتے ہی اپنے پوتا پوتی کی امید لگ جاتی ہے، اور جب تک وہ امید سے نہیں ہو جاتی انہیں لے کر ڈاکٹر کے پاس چکر لگاتی رہتی ہیں۔ اب میں ڈاکٹر کو کیا بتاتی کہ وہ میری ماں ہے اور وہ میری شادی سے پہلے ہی میرے بچے کی امید لگائے بیٹھی ہے۔ میں نے ڈاکٹر کو اپنی طرف سے جھوٹی موٹی کہانی سنا کر ٹال دیا اور یہ کہا کہ میرا میاں شہر سے باہر ہوتا ہے تو اسی لیے میں اپنی اماں کے پاس رہتی ہوں۔ ڈاکٹر کے ہاں سے واپسی پر اماں کو میں نے کہا کہ مجھے بھوک لگی ہے، تو ہم دونوں ایک ہوٹل میں کھانا کھانے چلے آئے۔ اچانک میری نظر وہاں اپنے ایک کولیگ پر پڑی تو میں بری طرح سے چونک گئی۔ پچھلے 2 ماہ سے تو وہ نظر نہیں آ رہا تھا اور اب اسے دیکھا بھی تو ایک لڑکی کے ساتھ۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے پاس جا کر اس سے کچھ سوال جواب کرتی، وہ اس لڑکی کے ساتھ باہر نکل گیا، اور میرے ساتھ بھی تو اماں تھی، میں اماں کے ہوتے ہوئے کیسے اس کو جا کر بلاتی، اسی لیے میں چپ چاپ اپنی جگہ پر ہی بیٹھی رہی۔ اماں کی تو بس اب ایک ہی آرزو تھی اور وہ یہی تھی کہ میرے گھر میں اولاد پیدا ہو۔ وہ مجھے یہی کہتی کہ تیرا شوہر تجھے تبھی لینے آئے گا نا جب تو اولاد پیدا کر لے گی، اسی لیے مجھے تیری فکر ہوتی ہے، میں تجھے ڈاکٹر کے لے کر جاتی ہوں۔ میں نے اب اماں کو کچھ کہنا ہی چھوڑ دیا تھا، کون سا میرے کچھ کہنے کا کوئی فائدہ ہوتا تھا، وہ کرتی تو اپنی مرضی تھی، اسی لیے میں نے بھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا، اور جب وہ کہتی تو میں اس کے ساتھ چپ چاپ چلی جاتی۔ اب تو ڈاکٹر بھی مجھے کہنے لگی تھی کہ جب تم امید سے ہوگی نا تو مجھے ضرور مٹھائی کھلانا، کیونکہ اب میں بھی تمہارے لیے بہت دعا کرتی ہوں۔ کچھ دنوں سے مجھے اپنی طبیعت کچھ ٹھیک محسوس نہیں ہو رہی تھی، مجھے اکثر چکر سے آنے لگتے تھے
और एक दिन तो मैं घर से बाहर निकलने ही लगी थी कि बेहोश होकर गिर गई। अम्मा ने मुझ पर पानी के छींटे डाले तो मैं होश में आई। फिर अम्मा मुझसे कहने लगी कि मुझे लग रहा है जिस खुशखबरी का मुझे इंतजार था वो मिलने वाली है, बस तू जल्दी से मेरे साथ डॉक्टर के पास चल, हम उससे तस्दीक करवा कर लाते हैं। मैं और अम्मा डॉक्टर के पास आए। उसने मेरे कुछ ज़रूरी टेस्ट किए और फिर मुझे कहने लगी कि मुबारक हो, तुम्हारी और तुम्हारी माँ की, बल्कि मेरी भी दुआ सुनी गई है, तुम उम्मीद से हो, चलो अब मुझे मिठाई खिलाओ। ये सुनकर तो मेरे होशो हवास ही फना हो गए। मैं साकत रह गई। मुझे समझ में नहीं आया कि मैं क्या रिएक्शन दूं, जबकि मेरी अम्मा तो सुनकर फूले नहीं समाई। मैं वहीं बैठी थी कि वो भागकर अस्पताल से बाहर चली गई और कहीं से जाकर मिठाई भी ले आई और सबका मुंह मीठा करवाने लगी, जबकि मैं तो उस हालत में थी कि मेरा जी चाह रहा था कि मैं शर्म से डूब मरूं। ऐसा भी हो सकता था, मैंने तो सोचा ही नहीं था। मैं माँ के साथ घर वापस आई तो अम्मा मुझे कहने लगी कि चल जा, अब तू अपने कमरे में जाकर तैयार हो जा, तेरा शौहर अब तुझे लेने आएगा। उसने तुझे ले जाने के लिए यही तो शर्त रखी थी, और अब जबकि उसकी शर्त पूरी हो गई है तो उससे अब तुम्हें लेने आना ही पड़ेगा। अम्मा ने मुझे कमरे में भेज दिया और खुद किसी को फोन करने लगी। मुझे अपनी टेंशन भूलकर अम्मा की लग गई कि वो आखिर किसको फोन कर रही है। उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया था और वो किसी से बातें कर रही थी। क्या बातें कर रही थी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। थोड़ी देर बाद कमरे से बाहर आकर मुझे कहने लगी कि तुम अभी तक तैयार क्यों नहीं हुई, जाओ जाकर तैयार हो जाओ और अपना बैग पैक कर लो, मैं तुम्हें तुम्हारे शौहर के साथ आज रुखसत कर दूंगी। अम्मा बेचैनी से टहल कर किसी का इंतजार कर रही थी। मैं भी वहीं चारपाई पर बाहर सहन में बैठ गई कि देखूं तो सही कौन आने वाला है और अम्मा आखिर क्या करना चाह रही है। थोड़ी देर बाद जो शख्स दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ उसे देखकर तो मेरे कदमों तले से जान ही निकल गई। वो यहाँ पर कैसे आ गया और अम्मा को उसके बारे में कैसे पता चला कि वही मेरे बच्चे का बाप है? उससे यहाँ का पता किसने दिया? घर के अंदर आने वाला शख्स तो साहिर था। मुझे सब याद आने लगा जो मेरे साथ बीत चुका था। साहिर को मैं 2 साल से जानती थी। जब मैं कॉलेज के आखिरी साल में थी तो मेरी उससे मुलाकात हुई थी। वो मेरी कॉलेज की एक दोस्त का कज़न था। मेरी दोस्त की सालगिरह थी तो मैं उसकी सालगिरह पर गई। वहीं मेरी मुलाकात साहिर से हुई थी। मैं उसको देखकर बहुत मुतासिर हो गई थी। फिर जब मैंने उसके पास लश पश करती गाड़ी देखी तो मैं मजीद मुतासिर हो गई। मेरी दोस्त ने मुझे बताया था कि वो बहुत अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है। मैंने तो सोचा भी नहीं था कि साहिर मुझे पसंद करने लगेगा। 2 दिन बाद मुझे मेरी दोस्त ने बताया कि मेरे कज़न ने तुम्हें पसंद कर लिया है और वो तुम्हारा नंबर मांग रहा था। तो तुम क्या कहती हो, उसे तुम्हारा नंबर दूं या नहीं? मैं तो ये सुनकर बेइंतहा खुश हुई थी क्योंकि मैं तो ऐसे ही लड़के की तलाश में थी जिसके साथ शादी करके मेरी जिंदगी भर की तमाम महरूमियों का अजाला हो जाता। मैंने अपनी दोस्त को कहा कि हाँ, तुम मेरा नंबर साहिर को दे दो। उसने दे दिया। फिर हमारी फ़ोन पर बातचीत हुई और कभी कभी हम मिलने भी लगे। मुझे साहिर बहुत अच्छा लगता था क्योंकि वो ना सिर्फ मेरा ख्याल रखता था बल्कि मेरी हर ज़रूरत को भी पूरी करना तो जैसे उसने अपने ऊपर फ़र्ज ही कर लिया था। मुझे याद पड़ता है कि उस वक्त मैं शाम को साहिर के साथ ही घूमने फिरने निकल जाती थी और अपनी नौकरी पर नहीं जाती थी। वही मुझे महीने के एंड पर इतने पैसे दे देता था जितने मैं उस नौकरी से कमाती थी, तो मैं वो लाकर अम्मा को दे देती थी। यूं अम्मा को पता ही नहीं चलने दिया कभी कि मैं घर से किस वक्त और किसके लिए बाहर जाती रही हूँ। पूरा 1 साल हम यूं ही बाहर घूमते फिरते रहे, मगर इस दौरान उसने मुझे कभी भी किसी किस्म की कोई गलत बात की, ना ही किसी गलत काम का मुतालिबा किया। मैं उस पर पूरा यकीन करने लगी थी कि वो हर लिहाज से एक अच्छा लड़का है और मुझसे प्यार भी करता है। शुरू में तो मैं उसकी दौलत देखकर उसकी तरफ बढ़ी थी, मगर अब मुझे भी वो अच्छा लगने लगा था और मैं भी उसके प्यार में गिरफ्तार होने लगी थी। जब मेरा कॉलेज ख़त्म हो गया तो मैंने उससे कहा था कि अब तुम अपने वालिदैन को मेरे घर रिश्ते के लिए भेजो, तो उसने परेशानी से बताया कि मेरे माँ बाप मेरी शादी अपने जैसे अमीर ख़ानदान में करना चाहते हैं। मैं ये सुनकर बहुत परेशान हुई और मैंने कहा कि अब हम क्या करेंगे? तो वो कहने लगा कि तुम फिक्र मत करो, मैं अपने माँ बाप को राज़ी करके रहूँगा और उन्हें हर हाल में राज़ी करके तुम्हारे घर रिश्ते के लिए लेकर आऊँगा।
पता नहीं वो अपने माँ बाप को कहता भी था या सिर्फ मुझे ही सुनाने के लिए झूठ मूठ की कहानियां गढ़ देता था, क्योंकि कई माह गुजर गए थे और वो अपने माँ बाप को राजी ना कर सका। फिर एक दिन वो मुझे अपने अपार्टमेंट में ले गया। मुझे तो उस पर मुकम्मल भरोसा था, इसीलिए मैं उसके साथ वहां चली गई। लेकिन जाने क्यों मेरा दिल नहीं मान रहा था। मुझे बार बार यूं ही महसूस हो रहा था कि जैसे मेरे साथ कुछ गलत ना हो जाए। इसीलिए वहां 10 मिनट बैठने के बाद ही मैं वहां से भागकर अपने घर वापस आ गई। मैं शदीद पछता रही थी कि मुझे अकेले उसके साथ किसी ऐसी जगह नहीं जाना चाहिए था जहां हमारे सिवा कोई तीसरा ना हो। माना कि वो बहुत अच्छा था और मुझे उससे प्यार भी था, लेकिन अगर अनजाने में हमसे कोई गुनाह हो जाता तो फिर? जब मैं घर आई तो उसने मुझे कॉल करके पूछा कि मैं वहां से क्यों चली आई। तो मैंने उसे साफ साफ कह दिया कि मैं अब आज के बाद तुमसे अकेले में नहीं मिलूंगी। वो मुझसे बहुत नाराज हो गया कि मैंने उस पर एतबार नहीं किया और उसके बारे में गलत सोच लिया। कई दिन हमारा आपस में राब्ता नहीं हुआ। फिर मुझे ही उसकी याद आई तो मैंने उसे कॉल करके माफ़ी मांगी। तो वो मुझे कहने लगा कि अब तुम्हें एक ही सूरत में माफ़ी मिल सकती है, जब हम कोर्ट मैरिज कर लें। मैं इतना बड़ा फैसला नहीं कर सकती थी जब तक मैं अपनी माँ को कुछ ना बता देती, लेकिन दूसरी तरफ वो भी मजबूर था क्योंकि उसके घर वाले नहीं मान रहे थे और वो मुझसे कोर्ट मैरिज करके फिर अपने घर वालों को मनाना चाहता था। उसने मुझसे कहा कि अगर एक बार हम कोर्ट मैरिज कर लेंगे तो मेरे घर वाले फिर तुम्हारे घर बहुत इज्जत से रिश्ता लेके आएंगे और मैं तुम्हें निकाह करके ब्याह कर ले जाऊंगा। तो मैंने उसकी बात मान ली और एक दिन उससे कोर्ट मैरिज कर ली। कोर्ट मैरिज के बाद वो मुझे फिर उसी अपार्टमेंट में ले आया और कहने लगा कि अब तो तुम्हें कोई एतराज नहीं है, अब तो हम मियाँ बीवी हैं। उस दिन के बाद से फिर हम अक्सर ही तन्हाई में मिलने लगे। चूंकि अब हम मियाँ बीवी बन चुके थे, इसीलिए मुझे भी कोई एतराज ना होता था। ये 3 महीने पहले की बात थी जब अचानक वो बिना बताए गायब हो गया। पहले तो उसने मेरी कॉल्स उठाना बंद कर दी। फिर जब मैंने अपनी दोस्त से उसके बारे में पूछा तो उसने भी लाइल्मी का इजहार किया। उसे हमारी कोर्ट मैरिज के बारे में मालूम नहीं था, इसीलिए वो मुझे कहने लगी कि बेहतर होगा तुम साहिर के चक्कर से निकल आओ, उसके साथ सीरियस मत होना। वो ऐसा ही है, आज एक लड़की के साथ तो कल दूसरी लड़की के साथ। जब एक लड़की से दिल भर जाता है तो फिर वो नए शिकार की तलाश में निकल जाता है। अब वो तुम्हें छोड़कर किसी और के पीछे लग गया होगा। मैं ये सब सुनकर बर्दाश्त नहीं कर पाई। मुझे सुनकर यकीन ही नहीं हो रहा था कि वो ऐसा भी निकल सकता है। मैंने दोस्त से उसके घर का पता लेना चाहा तो उसने मना कर दिया और कहने लगी कि मैं तुम्हें उसके घर का पता नहीं दे सकती, वो मुझसे नाराज हो जाएगा। मैं हर तरफ से मायूस हो गई थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूंगी। मैंने उसके सब दोस्तों से भी मालूम करने की कोशिश की, मगर सब ने मुझे उसके खिलाफ ही किया। शायद मैं ही गलत थी जो उसको समझ नहीं पाई। मैं बहुत परेशान रहने लगी थी। मैंने किसी को भी उसके बारे में कुछ नहीं बताया था, अम्मा को भी नहीं बताया था। मैं अकेली ही अपनी जंग आप लड़ रही थी। सारा दिन मैं खुद को मसरूफ रहने में गुजार देती थी ताकि उसका ख्याल भी मुझे ना आए। फिर अम्मा मुझे डॉक्टर के पास लेकर जाना शुरू हो गई तो मैं और परेशान हो गई कि कहीं अम्मा को मुझ पर शक ना हो गया हो। शायद इसीलिए वो मुझे अस्पताल लेकर जाती थी। हर बार मैं अम्मा पर चिल्लाती कि अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई और तुम मुझे डॉक्टर के पास लेकर जा रही हो। ऐसा मैं इसलिए करती थी ताकि अम्मा के अंदर की बात बाहर निकलवा सकूं कि कहीं उसे कुछ पता तो नहीं चल गया। इस 2 माह के अरसे में मुझे यही लगा था कि अम्मा को कुछ नहीं मालूम, मगर अब साहिर को अपने सामने देखकर मुझे ये अंदाजा लगाने में बिल्कुल भी देर ना हुई कि अम्मा तो मेरे बारे में सब जान चुकी थी। मगर हैरानी वाली बात तो यही थी कि अम्मा ने मुझे कुछ नहीं कहा और ना ही मुझे कुछ बताया। और अब साहिर हमारे घर पर कैसे आ गया था। मैं उसे देखकर बहुत गुस्से में आ गई और आगे बढ़कर उसके चेहरे पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद किया और कहा कि तुम मेरे घर पर क्या कर रहे हो। कहने लगा कि मुझे तुम्हारी माँ ने बुलाया है, उन्हीं से पूछो। मैंने हैरान होकर अम्मा की तरफ देखा कि आपने इसे बुलाया है। तो अम्मा कहने लगी, हाँ मैंने इसे बुलाया है, मुझे पता है ये तुम्हारा शौहर है, तो चलो अपना बैग पैक करो और इसके साथ रुखसत हो जाओ। मैं उस वक्त इतनी शर्मिंदा थी कि मैं अम्मा से नजरें मिलाने के भी काबिल नहीं रही थी। अम्मा का मेरे सिवा इस दुनिया में था भी कौन, और मैंने ही उनके एतमाद को बुरी तरह से ठेस पहुंचाई थी। हालांकि उन्होंने मुझे मुकम्मल आज़ादी दे रखी थी। मुझे अम्मा से बहुत सारे सवालात करने थे कि उन्हें हमारे बारे में ये सब कैसे पता चला
انہوں نے ساحر کو کیسے تلاش کیا اور اسے یہاں پر آنے پر کیسے رضامند کیا۔ سب سے بڑھ کر تو مجھے یہ سوال بہت تنگ کر رہا تھا کہ اگر اماں کو یہ سب پتہ چل ہی گیا تھا تو اس نے مجھے کچھ کہنے کے بجائے ڈاکٹر کے پاس لے جا کر یہ کیوں پوچھنا شروع کر دیا تھا کہ مجھے بچہ کب ہوگا، اور یہ کیوں کہا تھا کہ جب میں امید سے ہوں گی تبھی مجھے میرا شوہر لینے آئے گا۔ لیکن ابھی یہ سب پوچھنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ ساحر مجھے کہنے لگا کہ تم نے اپنی ماں کی بات نہیں سنی، جاؤ جلدی سے اپنے کپڑے ایک بیگ میں ڈال کر لے کر آؤ، میں تمہیں رخصت کروانے آیا ہوں۔ میں اس وقت بوکھلا گئی اور جلدی سے اپنے چند سوٹ ایک بیگ میں ڈالے اور ساحر کے ساتھ اس گھر کی دہلیز کو پار کر لیا جس کے پار میری ناراض ماں کھڑی تھی۔ اماں نے تو مجھے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا اور نہ ہی مجھے رخصت کرنے دروازے تک آئی تھی، بلکہ میرے گھر سے باہر نکلتے ہی اماں نے دروازہ بند کر دیا تھا۔ ساحر نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور مجھے بیٹھنے کا کہا، مگر میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے جو میرے ساتھ کیا تھا اس کے بعد میں اسے کیسے معاف کر سکتی تھی؟ میں نے اسے کہا کہ میری ماں نے تو مجھے گھر سے نکال دیا ہے، مگر میں تمہارے ساتھ بھی نہیں جاؤں گی، میں کسی دارالامان میں چلی جاؤں گی، اسی لیے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگا کہ خدا کا واسطہ ہے میرے ساتھ چلو، اگر میں تمہیں یہاں سے نہ لے کر گیا تو تمہاری ماں مجھے نہیں چھوڑے گی۔ آخر اماں نے اسے ایسا بھی کیا کہہ دیا تھا کہ وہ تیر کی طرح سیدھا ہو گیا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ جاؤں گی، مگر مجھے اس شرط پر ہی جانا ہے کہ تم مجھے سب حقیقت سے آگاہ کرو گے۔ اس نے حامی بھر لی اور میں اس کے ساتھ اس کے اپارٹمنٹ میں چلی آئی۔ کچھ دیر بعد اس نے مجھے اپنے بارے میں سب کچھ بتانا شروع کیا۔ کہنے لگا، میں ایک امیر و کبیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، اسی لیے شروع سے ہی مجھے نہایت لاڈ پیار میں رکھا گیا اور میری کبھی کسی خواہش کو بھی منع نہیں کیا گیا تھا، اسی لیے میں بہت بگڑ گیا تھا۔ مگر میرے ماں باپ کو یہی لگتا تھا کہ میں چونکہ ان کا لاڈلا بیٹا ہوں تو مجھ پر نخرہ بھی جچتا ہے۔ میں بڑا ہوا تو میں نے لڑکیوں سے دوستیاں کرنی شروع کر دی، اور جب میرا دل کسی سے بھر جاتا تو میں اس لڑکی کو چھوڑ کر کسی دوسری لڑکی سے دوستی کر لیتا۔ ایسے ہی میری نظر تم پر پڑی۔ میں نے تمہارے بارے میں اپنی کزن سے ساری معلومات لینی شروع کر دی۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ تم کسی امیر لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہو، اسی لیے میں نے تمہیں دوستی کی آفر کر دی، مگر تم عام لڑکیوں کی طرح نہیں تھی، تمہیں پٹانا بہت ہی مشکل تھا، اسی لیے مجھے کورٹ میرج کا سہارا لینا پڑا۔ 3 مہینے پہلے جب میں نے تمہیں چھوڑنے کا ارادہ کر لیا تھا تو میں نے تمہارا نمبر بلاک کر دیا اور خود منظر عام سے بھی غائب ہو گیا۔ پھر 1 مہینہ پہلے مجھے تمہاری ماں ملی اور اس نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے تمہیں رخصت نہیں کروایا، تمہیں دھوکہ دینے کی کوشش کی، تو وہ مجھے اور میرے خاندان کو ساری دنیا کے سامنے رسوا کر دے گی اور میڈیا میں بھی بتا دے گی کہ تم اور میں میاں بیوی ہیں۔ ان کے پاس ہمارا نکاح نامہ بھی تھا۔ انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ میں باپ بننے والا ہوں۔ میں نے اپنی اور اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے ہاں کر دی کہ میں تمہیں رخصت کروا لوں گا، اور آج انہوں نے مجھے اس سلسلے میں کال کر کے بلوایا تھا۔ یہ سب سن کر تو مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ میری ماں اس حد تک بھی جا سکتی ہے، مگر اہم سوال تو یہ تھا کہ اماں کو یہ سب کچھ کیسے پتا چلا۔ اگلے دن میں اپنے گھر گئی اور جاتے ہی اماں کے قدموں سے لپٹ گئی اور معافی مانگنے لگی۔ اماں نے مجھے معاف کر دیا اور پھر کچھ دیر بعد کہنے لگی کہ میں نے تمہیں ایک دن تمہاری دوست سے باتیں کرتے ہوئے سن لیا تھا، پھر میں نے تمہارے کمرے کی تلاشی لی تو مجھے نکاح نامہ بھی مل گیا۔ میں جانتی تھی جو غلطی تم نے کی ہے اس کی بہت بڑی سزا ہے، مگر میں تمہیں اس وقت کچھ بھی نہیں کہنا چاہتی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر میں نے تمہیں ڈانٹا یا مارا تو تم گھر چھوڑ کر چلی جاؤ گی اور میری عزت خراب کرو گی، اسی لیے مجھے سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا پڑا۔ میں جانتی تھی کہ تم شادی شدہ ہو اور اس کے ساتھ تعلق میں رہ چکی ہو، اسی لیے میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی تھی، اس امید پر کہ شاید جلدی تمہاری گود بھر جائے۔ اس صورت میں پھر وہ مجبور ہو جاتا اور اسے ہر حال میں تمہیں قبول کر کے ہی لے جانا پڑتا۔ میں نے اس کی کزن کو ہی دھمکا کر اس کا پتہ معلوم کروایا تھا۔ وہ اسے ملنے گئی تھی تبھی اسے جھوٹ بول دیا تھا کہ وہ باپ بننے والا ہے، اسی لیے میں بس یہی دعا کرتی تھی کہ جلدی تمہاری گود بھر جائے تاکہ تمہیں تمہارا شوہر آ کر لے جائے۔ میں نے اماں سے معافی مانگی اور کہا کہ مجھے معاف کر دیں، میں نے بہت غلط کیا۔ ماں تو پھر آخر ماں ہوتی ہے۔ اماں نے مجھے معاف کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد ساحر کے گھر والوں نے بھی مجھے قبول کر لیا اور میں اس کے ساتھ اپنے سسرال چلی گئی۔
مجھے امید ہے کہ جب میرا بچہ پیدا ہوگا تو میرا شوہر سدھر جائے گا۔